बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन। हज़रत मरियम वो पाक पास और पाकीज़ा औरत हैं जिनके नाम पर कुरान मजीद में एक पूरी सूरत उतारी गई है और कुरान पाक आपकी पैदाइश, परवरिश, कफ़ालत और आपके यहाँ हज़रत ईसा की पैदाइश के वाक़यात को खोल खोल कर बयान करता है ताकि लोग अल्लाह तबारक व तआला की महबूब बंदी के बारे में कोई शक व शुबा ना रखें। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं। आपके वालिद मोहतरम इस दौर में बनी इसराइल के इमाम नमाज थे और आपकी वालिदा मोहतरमा भी हाफिज़ा और ज़ाहिदा खातून थीं। इस दौर में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया था। जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा के यहाँ कोई औलाद न थी तो इन्होंने अल्लाह के नाम पर नज़र मानी कि अगर इनके यहाँ औलाद हुई तो वो इसे बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए वक्फ़ कर देंगी। इस वक्त के रिवाज के मुताबिक जो लड़का अल्लाह ताला के नज़र कर दिया जाता था वो ना तो शादी करता था और ना ही दुनियावी मुश्किल में दिलचस्पी लेता था, सिर्फ इबादत गाह की खिदमत करता और ख़ुद इबादत में मशगूल रहता था। हज़रत बीबी मरियम की वालिदा ने भी बेटे के अता करने की दुआ इसलिए की थी कि रिवाज के मुताबिक इबादत गाह की खिदमत के लिए तो सिर्फ लड़कों को कबूल किया जाता था, लड़कियों के लिए इजाज़त नहीं थी। चुनाचे बेटे की जगह जब बेटी पैदा हुई तो माँ को ये फ़िक्र हो गई कि इसकी नज़र कबूल नहीं होगी। इनके दस्तूर के मुताबिक लड़की नज़र करने की ममानियत थी। इसी कश्मकश में अल्लाह ताला से ये दुआ की कि ऐ रब, मैंने तो लड़की की दरख्वास्त की, लेकिन जो अल्लाह ताला की ज़ात बाबरकत का इल्म है वहाँ इंसानी सोच कैसे पहुँच सकती है। अल्लाह ताला ने जिस लड़की को पैदा फरमाया था इससे दरअसल मुक़द्दस माँ बनाना मकसूद था, जिसमें एक अज़ीमुश्शान मुबारक व मसूद बेटे ने पैदा होना था जो पैदाइशी नबी था। बहरहाल हज़रत मरियम की पैदाइश हो जाती है, मुद्दत ख़त्म होती है तो आप अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा आपको बैतुल मुक़द्दस ले जाती हैं ताकि मुजाविरों के सुपुर्द करके अपनी मन्नत पूरी करे। वहाँ मुजाविर झगड़ने लगते हैं। हर कोई ये चाह रखता है कि हज़रत मरियम की कफ़ालत इसके सुपुर्द की जाए। फिर ये फ़ैसला हुआ कि मुजाविरीन वो कलम जिससे दौड़ लिखते थे पानी में छोड़ दें। जिस पानी के बहाव में बहने की बजाय उल्टा बहे वही हज़रत मरियम की कफ़ालत का हक़दार होगा। इस मुकाबले में हज़रत ज़करिया भी शामिल थे। इनके कलम को अल्लाह ताला ने पानी में बहाव के उल्टी तरफ बहाया और इनकी परवरिश के हक़दार हो गए और मरियम को अल्लाह की मंशा के मुताबिक हज़रत ज़करिया की कफ़ालत में दे दिया गया। हज़रत ज़करिया की बीवी हज़रत मरियम की खाला लगती थी, इसीलिए इनसे बढ़कर इनकी परवरिश और कौन कर सकता था। इसी तरह हज़रत मरियम बैतुल मुक़द्दस में रिहाइश पज़ीर हो गई। आपके लिए एक कमरा मखसूस कर दिया गया। यहाँ हज़रत ज़करिया के अलावा और कोई नहीं जा सकता था। आप दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहती थीं। जब भी हज़रत ज़करिया आपके पास आते तो वह हैरान होते क्योंकि आपके पास बेमौसम के फल होते। गर्मियों के फल सर्दियों के मौसम में और सर्दियों के फल गर्मियों के मौसम में आपके हुज्रे में मौजूद होते थे। हज़रत ज़करिया की हैरत बचा थी। तभी हज़रत मरियम से पूछा कि ये फल कहाँ से आते हैं, कौन देकर जाता है आपको। हज़रत मरियम की अज़मत व फजीलत को रब्बे करीम हज़रत मरियम पुरसुकून होकर फरमाती हैं कि अल्लाह ताला के पास से। अभी हज़रत ज़करिया ने अल्लाह तबारक व तआला से विरासत के लिए दुआ फरमाई। आपकी बीवी बांझ होने के बावजूद मुअज्जिज़ा खुदाबंदी से आपके यहाँ हज़रत याहया की औलाद हुई। बार बार कुरान मजीद में फरमाया है और अपनी मोमिना बंदी की पाकीज़गी और पाक दामनी का ऐलान किया है। हज़रत बीबी मरियम की उम्र जब 15 साल हुई तो एक फ़रिश्ता खूबसूरत नौजवान मर्द की शक्ल में नमूदार हुआ, जिसे अलैदगी में देखकर हज़रत मरियम खौफज़दा हुई। और वो इफ़्फ़त और पाकबाज़ी का एक तरह का इम्तिहान था जो अल्लाह के ख़ास बंदों पर अक्सर होता है। आपने इस शख्स से कहा कि वो वहाँ से चला जाए। इनकी परेशानी देखकर नौजवान ने कहा, घबराने की ज़रूरत नहीं, मैं इंसान नहीं हूँ, अल्लाह ताला की तरफ से भेजा हुआ एक फ़रिश्ता हूँ। फ़रिश्ते ने कहा कि आपको एक पाकीज़ा और मुबारक मसूद बच्चे की विलादत की खुशखबरी देने आया हूँ। हज़रत मरियम को इंतहाई ताज्जुब हुआ। बोली कि ये कैसे मुमकिन है, क्योंकि वो शादीशुदा नहीं थी। फ़रिश्ते ने कहा कि इससे पहले अल्लाह ताला हज़रत आदम को माँ और बाप के बग़ैर पैदा कर चुका है और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को सिर्फ मर्द के वजूद से पैदा फरमाया गया है। हज़रत मरियम जब हामला हुई तो एक दूर जगह चली गई। इस बारे में क़िस्सा कई बुज़ुर्गों ने ज़िक्र किया है कि जब आपका हमल ज़ाहिर हुआ तो बनी इसराइल के आबिद और ज़ाहिर शख्स वहब बिन मनबा जो आपके खालाजाद भाई थे, इंतहाई ताज्जुब में पूछा, ऐ मरियम, क्या बग़ैर बीज की खेती उग सकती है? फरमाए, जी हाँ, बताओ किसने पहली मरतबा खेती को पैदा किया?
پھر پوچھا کہ کیا بغیر مرد کے اولاد ہو سکتی ہے؟ فرمایا جی ہاں، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا ہے۔ پھر کہا کہ اچھا، اب جو ہے حضرت مریم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ مجھے خوشخبری دی ہے اپنی طرف سے ایک نشانی جس کا نام مسیح عیسیٰ بن مریم ہوگا، دنیا اور آخرت میں صاحب مرتبہ ہوگا اور لوگوں سے بچپن میں کلام کرے گا۔ محمد بن مساق فرماتے ہیں کہ جب حضرت مریم کے حاملہ ہونے کی خبر بنی اسرائیل میں عام ہو گئی تو بہت سے افراد نے حضرت زکریا کے گھر آنا جانا بند کر دیا اور آپ پر الزامات اور بہتان لگانے شروع کر دیے۔ حضرت مریم نے لوگوں سے عہد کی اختیار کر لی اور دور تنہائی میں چلی گئیں۔ جب حمل کا درد شروع ہوا تو آپ نے ایک درخت کا سہارا لیا اور ان کے نیچے بیٹھ گئیں۔ درد سے بے چین اور بدنامی کا خیال آ کر گھبرا کر کہنے لگی کہ کاش میں پہلے ہی مر گئی ہوتی اور بھولی بسری ہو گئی ہوتی۔ بے سر و سامانی کی اس مشکل میں اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کے قدموں کے قریب ایک نہر جاری کر دی اور ندائے کہ پانی پیو اور کھجور کھاؤ، جسم کو قوت پہنچے اور پھر اپنی اولاد کو دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچے۔ اسلام آنے سے پہلے بولنے کا روزہ رکھا جاتا تھا، یعنی صبح سے رات تک کسی سے بات نہ کرتے۔ بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا، لہٰذا حضرت مریم کی پریشانی دور کرنے کے لیے کہا گیا تھا کہ تم سے کوئی شخص اس بچے کے بارے میں پوچھے تو اشارے سے کہہ دینا کہ میں نے چھپ کر روزہ رکھا ہے۔ جب حضرت مریم کو کچھ تسلی ہوئی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، پھر آپ اپنے بیٹے کو قوم کے پاس لے آئیں۔ قوم کے لوگ آپ کی گود میں بچہ دیکھ کر غضبناک ہو گئے اور آپ کی عبادت گزار اور پاکیزہ خاندان کا حوالہ دیتے ہوئے آپ سے بدگمان ہوئے اور الزام لگانا شروع کر دیا۔ جب حالات بہت تنگ ہو گئے اور سوچ سمجھ کے دروازے بند ہو گئے، صرف توکل کا مدار اللہ کی ذات رہ گئی، حضرت مریم نے بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس بچے سے بات کر لو، تمہارے سارے سوال کے جواب یہ بچہ دے گا۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ بھلا یہ دودھ پیتا بچہ ہمارے سوالوں کے جواب کیسے دے گا؟ ہم کیوں کریں اس سے گفتگو؟ قوم کا یہ کلام سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تقریر شروع کر دی، جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یوں فرمایا ہے، اور جب بچے نے فرمایا میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی اور مجھے نبی کیا، اس نے مجھے مبارک کیا اور مجھے نماز اور تقوی کی تاکید فرمائی، جب تک میں جیوں اپنے ماں سے اچھا سلوک کرنے والا اور مجھے زبردست بدبخت نہیں بنایا۔ وہ سلامتی ہے مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن میں مروں اور جس دن زندہ اٹھایا جاؤں گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے متعلق اسرائیلی روایات میں بے شمار واقعات موجود ہیں۔ ان میں سے ایک انجیل میں جو حضرت بن منورہ سے منقول ہے، حضرت عیسیٰ کی ولادت کی شب فارس کے بادشاہ نے ایک نیک ستارہ روشن دیکھا اور نجومیہ سے عرض کیا تو بتایا گیا کہ اس ستارے کا طلوع کسی عظیم الشان ہستی کی پیدائش کی خبر دیتا ہے جو ملک شام میں پیدا ہوا ہے۔ بادشاہ نے خوشبوؤں کے عمدہ تحفے دے کر ایک وقت کو روانہ کیا۔ ملک شام پہنچ کر وقت نے یہودیوں کے بادشاہ سے تمام حالات دریافت کرنا چاہے۔ وقت کی زبانی واقعہ سن کر بادشاہ گھبرایا اور پھر وقت کو اجازت دے دی کہ وہ بچے کے متعلق معلومات حاصل کر لیں۔ اس وقت نے بیت المقدس پہنچ کر حضرت عیسیٰ کو دیکھا تو سجدہ تعظیم کیا اور چند روز وہاں قیام کیا۔ اسی دوران اس وقت کے بعد آدمیوں نے خواب میں دیکھا اپنے بادشاہ کو اس بچے کا دشمن دیکھا۔ حضرت مریم کو اپنا خواب سنا دیا کہ اس سے بچیں، اپنے بادشاہ کو اس بچے کا دشمن دیکھا ہے۔ حضرت مریم کو اپنا خواب جب سنایا تو اس بچے کو محفوظ جگہ پر لے جائیں۔ اس کے بعد حضرت مریم حضرت عیسیٰ کو لے کر مصر چلی گئیں۔ جب حضرت عیسیٰ کی عمر 13 سال ہوئی تو بیت المقدس واپس آ گئیں۔ بخاری شریف میں حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور عیسیٰ اللہ کے بندے اور رسول ہیں، جن کو اللہ نے مریم کی گود میں ڈالا اور اس کی روح ہے، اور جنت حق اور جہنم حق ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں ضرور داخل فرمائیں گے، چاہے وہ جیسے بھی عمل لے کر آئے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قلب سلیم عطا فرمائے اور قرآن اور حدیث پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔